मार्च महीने की 3 बड़ी जॉब नोटिफिकेशंस आपके साथ शेयर करूंगा। जम्मू एंड कश्मीर गवर्नमेंट की परमानेंट जॉब वैकेंसीज रहने वाली हैं। मल्टीपल टीचिंग एंड नॉन टीचिंग पोस्ट्स एडवर्टाइज हुए हैं। एक बहुत ही बड़ी अपॉर्चुनिटी है जिसको आपको मिस नहीं करना चाहिए। 10th पास, 12th पास, ITI और ग्रेजुएट स्टूडेंट्स के लिए पोस्ट्स निकल के आए हैं, जॉब्स निकल के आए हैं। 1 by 1 तीनों टॉप जॉब नोटिफिकेशंस को जानने के लिए और सारी डिटेल्स को समझने के लिए वीडियो में आखिर तक बने रहिए। किसी भी जॉब नोटिफिकेशन को स्किप न कीजिए और जानने की कोशिश कीजिए कि कैसे आप इन जॉब एप्लीकेशंस में, इन जॉब नोटिफिकेशंस में जो है अपना फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। तो चलिए फटाफट पहली जॉब नोटिफिकेशन को देख लेते हैं। पहली जॉब नोटिफिकेशन जम्मू एंड कश्मीर सैनिक स्कूल मानसबल की तरफ से जॉब नोटिफिकेशन निकल के आए हैं। टीचिंग एंड नॉन टीचिंग पोस्ट्स की एडवर्टीजमेंट की गई है। सारे परमिट वैकेंसीज हैं। TGT फिजिक्स, इसके अलावा TGT मैथमेटिक्स के साथ साथ आप पोस्ट्स को मैं आपको बताऊंगा TGT उर्दू, देन लाइब्रेरियन, अकाउंटेंट, अकाउंट्स असिस्टेंट, सीनियर असिस्टेंट, जूनियर असिस्टेंट, मैट्रन या हॉस्टल सुपरिटेंडेंट, देन क्वार्टर मास्टर, देन मेस मैनेजर, देन कैटरिंग असिस्टेंट। ये सारे पोस्ट्स यहाँ पे एडवर्टाइज कर दिए गए हैं। इनमें मैट्रिकुलेशन के अलावा 12th या ग्रेजुएट्स और टीचिंग वैकेंसीज के लिए रेलेवेंट सब्जेक्ट में पोस्ट ग्रेजुएशन की जो है क्वालिफिकेशन आपके पास होनी चाहिए। मजीद डिटेल्स के लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन को चेक करें, जिसका लिंक मैं आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फराहम करूंगा। 11 मार्च से ऑलरेडी ऑनलाइन पोर्टल ओपन किया गया है एप्लीकेशन फॉर्म सबमिशन करने के लिए। 31 मार्च को यहाँ पे लास्ट डेट रहने वाली है। 1050 रुपये का आपको एप्लीकेशन फी यहाँ पे सबमिट करना होगा। अप्लाई करने से पहले नोटिफिकेशन को एक दफ़ा ज़रूर चेक करें और जब आप मुतमईन हो जाएंगे अपनी सारी चीज़ों से तब जाके इस नोटिफिकेशन में अप्लाई करें। लेकिन एक और बात आपको याद रखनी है, ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिशन के साथ साथ आपको ऑफलाइन फॉर्म भी यहाँ पे अपना सबमिट करना होगा। और ऑफलाइन फॉर्म आप इन पर्सन या बाई पोस्ट के ज़रिए 6 अप्रैल 2026 तक सबमिट कर सकते हैं। अच्छी वैकेंसीज हैं, ज़रूर अप्लाई करें। परमिट पोस्ट्स रहने वाली है, अच्छी खासी यहाँ पे आपको सैलरी मिलेगी। तो चलिए दूसरी जॉब नोटिफिकेशन देख लेते हैं। ये दूसरी जॉब नोटिफिकेशन यूनिवर्सिटी जॉब रहेगी। क्लस्टर यूनिवर्सिटी ऑफ श्रीनगर की तरफ से जॉब नोटिफिकेशन जारी किया गया है। 14 मार्च को ये नोटिफिकेशन निकल के आए हैं। मल्टीपल पोस्ट्स एडवर्टाइज हुए हैं, जिनमें हेड असिस्टेंट, सेमी प्रोफेशनल असिस्टेंट, हॉस्टल वार्डन, सीनियर असिस्टेंट, जूनियर असिस्टेंट, लेबोरेटरी असिस्टेंट, डिपार्टमेंट ऑफ केमिस्ट्री में, डिपार्टमेंट ऑफ बायोकेमिस्ट्री में, डिपार्टमेंट ऑफ जूलॉजी में, डिपार्टमेंट ऑफ ज्योग्राफी में, इसी तरह लेबोरेटरी बियरर AI एंड ML में, बॉटनी में और लाइब्रेरी बियरर की वैकेंसीज यहाँ पे जो है एडवर्टाइज कर दी गई है। आप नोटिफिकेशन के सामने देख पा रहे हैं, एक तो पे लेवल दे दिया गया है, नंबर ऑफ वैकेंसीज भी बताई गई है। ओपन मेरिट कैटेगरी कैंडिडेट्स के लिए 1000 का एप्लीकेशन फी सबमिट करना होगा, जबकि रिजर्व कैटेगरी कैंडिडेट जो हैं वो सिर्फ 700 रुपये का फी सबमिट करें। ऑनलाइन पोर्टल ओपन किया गया है। 16 मार्च से लिंक ओपन किया गया है। लास्ट डेट जो है वो 5 अप्रैल रहने वाली है। आप 5 अप्रैल से पहले पहले इस जॉब नोटिफिकेशन में अप्लाई कर सकते हैं। हेड असिस्टेंट के लिए बैचलर्स डिग्री, सेमी प्रोफेशनल असिस्टेंट के लिए डिग्री इन लाइब्रेरी साइंस, हॉस्टल वार्डन के लिए बैचलर्स डिग्री, सीनियर असिस्टेंट के लिए बैचलर्स डिग्री विद कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी, जूनियर असिस्टेंट के लिए बैचलर्स डिग्री विद कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी, लेबोरेटरी असिस्टेंट के लिए बैचलर्स डिग्री इन रेलिवेंट सब्जेक्ट। इसी तरह लेबोरेटरी बियरर के लिए 10+2 होना जरूरी है और लाइब्रेरी बियरर के लिए भी 10+2 होना जरूरी है। मिनिमम एज 18 ईयर्स कहा गया है। मैक्सिमम एज 40 ईयर्स इन केस ऑफ जनरल कैटेगरी कैंडिडेट्स, 43 ईयर्स इन केस ऑफ रिजर्व कैंडिडेट्स, 42 ईयर्स इन केस ऑफ पर्सन विद स्पेशल एबिलिटी एंड 50 ईयर्स इन केस ऑफ इन सर्विस कैंडिडेट्स। बाकी सारी सिलेक्शन का क्या प्रोसीजर रहेगा ये सारा कुछ इस नोटिफिकेशन में दे दिया गया है। इस नोटिफिकेशन का लिंक आपको मैं वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। उस पर क्लिक करके आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हो और डाउनलोड करने के बाद इसको आप ध्यान से पढ़िए। हर एक चीज़ को जब आप पढ़ेंगे और जब आप एलिजिबल एंड इंटरेस्टेड होंगे अप्लाई करने के लिए तो ज़रूर यहाँ पे अप्लाई करें, क्योंकि यहाँ पे आपको फी भी सबमिट करना होगा। क्लस्टर यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट पे, जिसका एड्रेस है cusrinagr.edu.in, वहाँ पे जाके
آپ اس نوٹیفیکیشن کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. یہ ڈیٹیل نوٹیفیکیشن ہے, سارا کچھ اس میں دے دیا گیا ہے, تو سب کچھ پڑھنے کے بعد اس نوٹیفیکیشن میں آپ جو ہے اپلائی کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ایک اور جاب نوٹیفیکیشن ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. یہ نوٹیفیکیشن بھی بڑی اچھی امپورٹنٹ نوٹیفیکیشن ہے, نکل کے آئی ہے شیری کشمیر یونیورسٹی آف ایگریکلچرل سائنس اینڈ ٹیکنالوجی. یہ 2024 کا نوٹیفیکیشن نمبر 3 ہے نان ٹیچنگ پوسٹس کے لیے. تو سب سے پہلے پوسٹس کو دیکھ لیتے ہیں. لائبریری اسسٹنٹ کی ایک ویکینسی ہے, سینئر میکینک کی ایک ویکینسی ہے, ایم ٹیک کوالیفیکیشن رہے گی, اکاؤنٹس اسسٹنٹ کی 7 ویکینسی ہیں, گریجویشن رہے گی, ساتھ ساتھ میں آپ کے پاس کمپیوٹر پروفیشنسی ہونا چاہیے. اس کے علاوہ اسسٹنٹ کم ٹائپسٹ کی 8 ویکینسی ہیں, گریجویشن کسی بھی ریکاگنائزڈ یونیورسٹی سے, اور ٹائپنگ سپیڈ اور جو ہے شارٹ ہیڈ آپ کو آنا چاہیے. اسی طرح آڈیو ویژول آپریٹر 10+2, الیکٹریشین کی 2 ویکینسی ہے 10+2 پلس ITI ڈپلوما, میکینک اسسٹنٹ کی 1 ویکینسی ہے 10+2 ود ڈپلوما فرام ITI, ٹرانسلیشن اسسٹنٹ کی 1 ویکینسی, گریجویشن اور ساتھ ساتھ میں پروفیشنسی ان انگلش اینڈ اردو, ورک شاپ اسسٹنٹ میٹرک اینڈ ITI ڈپلوما یا ITI کی طرف سے آپ کے پاس سرٹیفکیٹ ہو, بائنڈر اینڈ کٹر میٹرک کوالیفیکیشن رہے گی, ایکسپیرینس بھی ساتھ ساتھ میں چاہیے, اور ITI کا اگر ڈپلوما آپ کے پاس ہے تو آپ اپلائی کر سکتے ہیں. 18 ایئرس منیمم ایج رہے گی, میکسیمم ایج 40 ایئرس رہے گی, ریزروڈ کیٹیگری کے لیے 43 ایئرس, پرسن ود اسپیشل ایبلٹی 42 ایئرس, ان سروس کینڈیڈیٹس 50 ایئرس, ایکس سروس مین 40 ایئرس, ان ریزروڈ یعنی اوپن کیٹیگری کینڈیڈیٹس کے لیے 1000 کا فی ہے, ریزروڈ کیٹیگری کینڈیڈیٹس کے لیے 700 روپے کا فی ہے. 5 مارچ سے لنک اوپن کیا گیا ہے, 31 مارچ اس جاب نوٹیفیکیشن میں لاسٹ ڈیٹ رہنے والی ہے. یہ نوٹیفیکیشنز میں نے پہلے بھی شیئر کیے ہیں, میں آپ کو ایک ریمائنڈر ویڈیو آج بنا کے دے رہا ہوں. اگر ان جاب نوٹیفیکیشنز میں ابھی تک آپ نے اپلائی نہیں کیا ہے تو آپ کو ضرور ان نوٹیفیکیشنز میں اپلائی کرنا چاہیے. یہاں پہ جو ان سروس کینڈیڈیٹس ہیں وہ آن لائن فارم سبمشن کے ساتھ ساتھ آف لائن فارم بھی تھرو پراپر چینل سبمٹ کریں, اور آپ کا فارم 15 اپریل 2024 سے پہلے ان کے یہاں پہنچ جانا چاہیے. سکاسٹ کشمیر کی آفیشیل ویب سائٹ پہ وزٹ کریں, وہاں پہ آپ اپنا اپلیکیشن فارم جو ہے وہ سبمٹ کر سکتے ہیں. تو یہ تینوں جاب نوٹیفیکیشن جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے, جن میں ٹیچنگ نان ٹیچنگ پوزیشنز بھی ایڈورٹائز کر دی گئی ہے. تو یہ سینک اسکول کی یہ جو جاب نوٹیفیکیشن ہے, اس میں نے ایک امپورٹنٹ چیز آپ کو بتائی ہے. یہاں پہ 3 سبجیکٹس میں TGT فزکس, TGT میتھمیٹکس اینڈ TGT اردو کے ویکینسیز ہیں, جن کے لیے لیول 7 جو ہے سیلری رہے گی. یہ پرمٹ ویکینسیز ہیں. آپ نے ریلیونٹ سبجیکٹ میں پوسٹ گریجویٹ کے ساتھ ساتھ آپ نے B.Ed کیا ہو تو آپ اس جاب نوٹیفیکیشن میں اپلائی کر سکتے ہیں. بڑی اچھی تینوں جاب نوٹیفیکیشنز ہیں, ان میں ضرور آپ اپنی قسمت آزمائی کریں اور اپلائی کریں. یہ ایک گولڈن اپرچونٹی ہے, آپ کو اس گولڈن اپرچونٹی کو مس نہیں کرنا چاہیے. یاد رکھیں 31 مارچ سے پہلے ان ساری جاب نوٹیفیکیشنز میں اپلائی آپ کر سکتے ہیں. لاسٹ ڈیٹ کا ویٹ نہ کریں, کیونکہ لاسٹ ڈیٹ کا رش جب بڑھ جاتا ہے تو پھر جو ہے فارم سبمشن میں ڈیفیکلٹیز اینڈ دقتیں آتی ہے. ان ساری دقتوں کو اوور کم کرنے کے لیے آج ہی اس اپرچونٹی سے فائدہ اٹھا کے آپ کو اپلائی کرنا چاہیے. تو اگر آپ کو میری چینل پہ آپ پہلی دفعہ ہیں, آپ اس ویڈیو کو پہلی دفعہ دیکھ رہے ہیں, روزانہ لیٹسٹ اینڈ اوتھینٹک جاب اپڈیٹس کو حاصل کرنے کے لیے چینل کے ساتھ آپ جڑیے, اس کو ایک لائک کریے, سبسکرائب کریے, اور ضرور کمنٹ باکس میں بتائیے کہ آپ کس ایریا سے, آپ کس اسٹیٹ سے اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں, تاکہ آپ کے اسٹیٹ کا اور آپ کے ایریا کا جاب تلاش کر کے میں آپ تک پہنچا سکوں. ملتے ہیں ایک نئی جاب نوٹیفیکیشن کے ساتھ ایک نئی ویڈیو میں, تب تک اپنا بہت خاص خیال رکھیے. تھینکس فار واچنگ.